बहरिया टाउन कराची, सस्ती हाउसिंग के नाम पर ज़मीन करोड़ों की कैसे बन गई? चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में थर केस की समाअत। गुज़श्ता रोज़ के चीफ जस्टिस के दौरे थर के दौरान अहम इंकशाफात। सूबाई वज़ीर मवासलात और तामीरात अकबर अयूब खान का अपने हल्के में जारी तरक्याती कामों का मुआयना। गैस बहरान पर वज़ीर आज़म का सुई सदरन और सुई नॉर्दर्न के सरबराहान के खिलाफ तहकीकात का हुक्म। सुप्रीम कोर्ट का अलीमा खान को 2 करोड़ 94 लाख रुपए जमा कराने का हुक्म। प्रोटीज का घर में शिकार, ग्रीन कैप्स उड़ान भरने को तैयार। अस्सलामुअलैकुम, रियल न्यूज़ के साथ मैं हूँ अलीना बेग और मैं हूँ सुमेरा कुरैशी। ये थी अब तक की हेडलाइंस। चलते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। सिंध के महकमा रेवेन्यू ने कराची में बहरिया टाउन को दी जाने वाली हज़ारों एकड़ ज़मीन की अलॉटमेंट मंसूख कर दी है। ये फैसला सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में किया गया है। मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के लिए मख्सूस 14,617 एकड़ ज़मीन की अलॉटमेंट का हुक्मनामा भी मुस्तरद कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद के लिए कायम कमेटी, जिसमें सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू मोहम्मद हुसैन सैयद, सेक्रेटरी लैंड यूटिलाइजेशन आफ्ताब मेमन, सेक्रेटरी बल्दियात खालिद हैदर शाह, मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के कायम मकाम डायरेक्टर जनरल इमरान अता सुमरो और डिप्टी कमिश्नर शहजाद फसल शामिल थे। 4 मई के फैसले का जायजा लिया गया। 28 अक्टूबर को कमेटी का ये इजलास मुनक्किद हुआ, जिसके मिनट्स के मुताबिक कमेटी ने फैसला किया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तहत मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के लिए मख्सूस 17,670 एकड़ ज़मीन की अलॉटमेंट का हुक्मनामा मनसूख किया जाएगा। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट के अहकामात की रोशनी में मली डेवलपमेंट अथॉरिटी को दी गई 11,680 एकड़ ज़मीन वापस ली जाएगी। मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के कायम मकाम डायरेक्टर जनरल इमरान अता सुमरो ने ज़राए से बात करते हुए बताया कि अदालती फैसले की तकमील की गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार ने थरपारकर का दौरा किया और इस दौरे के दौरान कई अहम इंकशाफात सामने आए हैं। चीफ जस्टिस साकिब निसार की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने थर केस की समाअत की। समाअत के दौरान चीफ जस्टिस ने दौरे थर पर रिमार्क्स देते हुए कहा कि मिट्टी में जाकर लोगों को चारपाइयों पर लिटा दिया गया। हम निकल गए तो कैंप को उखाड़ कर सामान ट्रक पर लाद कर चले गए। 1-2 दिन के लिए नर्सेज और मुलाजमीन को लाया गया। चीफ जस्टिस का कहना था कि अस्पताल में 8 साल से एक्सरे मशीन खराब है, ऑपरेशन थिएटर है, लेकिन अद्वियात और सर्जन नहीं है। जो पानी मैंने वहाँ प्लांट से पिया, खुद सारा दिन परेशान रहा कि ये वो पानी है जो लोगों को दिया जाता है, जबकि वज़ीर आला ने एक घूंट पानी भी नहीं पिया। कौम के पैसे लुटा रहे हैं। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि घरों का मंसूबा देखकर मुझे बेहद ताज्जुब हुआ। ज़मीन मुफ्त है, लोगों को 50 लाख के एवज घर दिए जा रहे हैं। कौम के पैसे लुटा रहे हैं। जो रकम खर्च हो रही है वो होशरुबा है। चीफ जस्टिस ने मजीद कहा कि पावरफुल मंसूबा है, लेकिन $2 अरब की हुकूमती गारंटी नहीं दी गई। एक स्कूल में गया जिसमें ना स्टाफ था ना पीने का पानी। मुझे तो ये शर्म आ रही थी, लड़कियों के स्कूल में वॉशरूम नहीं। सुप्रीम कोर्ट में केस की मजीद समाअत को 27 दिसंबर तक के लिए मुलतवी कर दिया गया। याद रहे कि गुज़श्ता रोज़ चीफ जस्टिस ने सिविल अस्पताल मिट्टी का दौरा किया और बच्चों के ICU और मुख्तलिफ हिस्सों का मुआयना किया। मुआयने के दौरान चीफ जस्टिस ने इंतजामिया से कड़े सवालात भी किए। अस्पताल के दौरे के इंतजामात पर चीफ जस्टिस ने अदम इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि ये कैसा इमरजेंसी वार्ड है जिसमें अद्वियात मैसर नहीं। इमरजेंसी वार्ड की सूरत हाल है तो फिर अस्पताल ही बंद कर दें। चीफ जस्टिस ने मिस्री शाह में RO प्लांट का भी दौरा किया था। चीफ जस्टिस ने RO प्लांट की खराब सूरत हाल पर भी बरहमी का इजहार करते हुए इंतजामिया से सवाल किया कि RO प्लांट में पानी की क्वालिटी खराब क्यों है। शायद आप लोग ये पानी इस्तेमाल नहीं करते, चलो फिर मुझे पिला दें। चीफ जस्टिस ने RO प्लांट का पानी पिया, खराब लगा तो उन्होंने सख्त बरहमी का भी इजहार किया। सूबाई वज़ीर मवासलात और तामीरात अकबर अयूब खान ने कहा कि तामीराती कामों के मयार पर कोई समझौता काबिल कबूल नहीं। अवाम नाकिस मटीरियल इस्तेमाल करने वाले तामीराती कामों की निशानदही करें तो कॉन्ट्रैक्टर के खिलाफ कार्रवाई हम करेंगे। सूबाई वज़ीर मवासलात और तामीरात अकबर अयूब खान ने अपने हल्के में जारी तरक्याती कामों का मुआयना किया और इस दौरान बाज़ मकाम पर नाकिस मटीरियल के इस्तेमाल और गैर मयारी तामीर पर सूबाई वज़ीर सख्त बरहम हो गए और मुताल्लिका ठेकेदारों के खिलाफ इंक्वायरी के अहकामात जारी कर दिए। सूबाई वज़ीर अकबर अयूब खान ने कहा कि इनके हल्के के अवाम जारी तामीराती कामों की खुद मॉनिटरिंग करें और जिस जगह भी तामीराती काम गैर मयारी हो रहा हो हमें इत्तला की जाए। हम मुतालिका ठेकेदार के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाकर इसके बिल भी रोक देंगे
اور اس طرح غیر معیاری مٹیریل سمیت دیگر بل کو جیب سے ادا کرے گا۔ وزیر اعظم عمران خان نے گیس بحران پر ایم ڈی سوئی سدرن اور سوئی ناردرن کے خلاف تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان کے زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس میں سردیاں آتے ہی ملک میں گیس بحران کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر خزانہ اسد عمر، وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان، وزیر توانائی عمر ایوب، وزیر اعظم کے معاون خصوصی افتخار دورانی اور دیگر حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کے دوران وفاقی وزیر پیٹرولیم غلام سرور خان نے گیس کی فراہمی سے متعلق موجودہ صورتحال پر بریفنگ دی۔ انہوں نے بتایا کہ سوئی ناردرن گیس پائپ لائنز اور سوئی سدرن گیس کمپنی نے بعض گیس کمپریسر پلانٹس کی خرابی چھپائی اور دسمبر میں گیس کی طلب سے متعلق تخمینہ سازی میں بھی غفلت اور نااہلی کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم نے بحرانی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے چیئر پرسن کی سربراہی میں 4 رکنی فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی قائم کر دی، جبکہ ڈی جی نجکاری کمیشن قاضی سلیم صدیقی، ڈی جی گیس شاہد یوسف اور ڈی جی ایل جی عمران احمد کمیٹی کے ممبر ہوں گے۔ کمیٹی گیس کی تقسیم کار کمپنیوں کے سسٹم کی ناکامی اور ایم ڈی سوئی ناردرن اور سوئی سدرن کے خلاف الزامات کا جائزہ لے کر 72 گھنٹوں میں اپنی رپورٹ پیش کرے گی۔ وزیر اعظم نے ہدایت دی کہ گیس کی طلب اور رسد اور صارفین کو گیس کی فراہمی کے حوالے سے منصوبہ بندی کو مزید مربوط کیا جائے تاکہ اس حوالے سے مستقبل میں کسی ایسی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ سپریم کورٹ نے بیرون ملک جائیداد کیس وزیر اعظم عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خانم کو 29.4 ملین روپے جمع کرانے کا حکم دیا ہے۔ سپریم کورٹ میں بیرون ملک اکاؤنٹس اور جائیدادوں سے متعلق کیس کی سماعت ہوئی تو علیمہ خانم اور ان کے وکیل سلمان اکرم راجہ عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے استفسار کیا کہ پراپرٹی کی خریداری کے لیے کتنا بینک قرض لیا تو علیمہ خانم نے جواب دیا کہ 50% بینک قرض لیا۔ وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ ایف بی آر میں علیمہ خانم کے ذمے 18 ملین کی رقم ہے۔ سپریم کورٹ نے علیمہ خانم کو ایک ہفتے میں 29.4 ملین روپے جمع کرانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے قرار دیا کہ علیمہ خانم چاہیں تو ایف بی آر حکام کے خلاف قانونی چارہ جوئی بھی کر سکتی ہیں۔ گزشتہ سماعت پر ایف بی آر کے کمشنر ان لینڈ ریونیو ڈاکٹر اشتیاق نے بتایا تھا کہ علیمہ خانم سے قرض لے کر دبئی میں فلیٹ خریدا تھا، اس کا کرایہ قسط کے طور پر بینک کو ادا کیا پر فلیٹ کو فروخت کر دیا۔ انہوں نے یہ جائیداد ظاہر نہیں کی تھی جس پر ایف بی آر نے انہیں نوٹس دیا تھا۔ علیمہ خانم کے خلاف ایف بی آر کارروائی کو ریکارڈ کا حصہ بنانے کا حکم۔ اس سے قبل بھی ایف آئی اے نے پاکستانیوں کے غیر ملکی اثاثوں سے متعلق رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرائی تھی، جس میں بتایا گیا تھا کہ علیمہ خانم بھی دبئی میں بے نامی جائیداد کی مالک ہیں۔ بات کریں گے کھیلوں کی۔ پروٹیز کا گھر میں شکار کرنے کا عزم لیے پاکستانی ٹیسٹ اسکواڈ جنوبی افریقہ اڑان بھرنے کو ہے تیار۔ قومی ٹیسٹ ٹیم کے بیشتر پلیئرز کی دورہ جنوبی افریقہ کے لیے لاہور سے باراستہ دبئی روانگی بدھ اور جمعرات کی درمیانی شب شیڈیول تھی۔ کپتان سرفراز احمد، اسد شفیق اور شان مسعود کراچی، امام الحق، فخر زمان، اظہر علی، حارث سہیل، بابر اعظم، محمد رضوان، شاداب خان، محمد نیکسٹ عباس، حسن علی، محمد عامر، شاہین شاہ افریدی اور فہیم اشرف لاہور سے باراستہ دبئی میں اکٹھا ہوں گے، جہاں سے جمعرات کو جنوبی افریقہ روانگی طے ہے، جبکہ فیملی مسائل کی وجہ سے یاسر شاہ کو فی الحال پاکستان میں رکنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ لیگ اسپنر 20 دسمبر کو روانہ ہو جائیں گے۔ وہ ساؤتھ افریقہ انویٹیشن 11 کے خلاف 19 دسمبر سے شروع ہونے والے 3 روزہ میچ پریکٹس میں شرکت نہیں کر سکیں گے۔ واضح ہے کہ پاکستان اور جنوبی افریقہ کے مابین پہلا ٹیسٹ 26 دسمبر کو سینچورین میں کھیلا جائے گا۔ ویل نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ کسی بھی خبر کے اپڈیٹس اور تفصیل کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ redbox.state۔